9 मई के हवाले से एक पाकिस्तान की तारीख़ में एक स्याह दिन था। एक ऐसा दिन जब पाकिस्तान के दफ़ा के अलामती इदारे हैं शहदा की यादगारों पर, गाज़ियों की यादगारों पर जो खौफनाक हमले हुए, वो आज भी मनाज़र पूरी कौम की आंखों के सामने हैं। और मैं समझता हूँ कि आज पार्लियामेंट की इस बिल्डिंग में काबीना का इजलास का मकसद यही है कि पूरी कौम को हम ये बता सकें कि ये ऐवान कौम की मलकियत है और आपके हकूक़ की तर्जुमानी का मरकज़ है। आज हम पार्लियामेंट के इस बिल्डिंग से पूरी कौम को यकसुई के साथ और इत्तेहाद के साथ ये पैगाम देना चाहते हैं कि हम अपने शहदा, अपने हीरोज़ और उनके अहले खाना को न सिर्फ क़यामत तक याद रखेंगे बल्कि उनके लिए वालिहाना यकजहती का पैगाम देते हैं। मैं समझता हूँ कि आज के दिन हमें ये बात ज़हन में रखनी चाहिए कि ये हमले क्यों किए गए। इसलिए कि उस वक़्त की मई के महीने में 2023 में पीडीएम की हुकूमत सरतोड़ कोशिश कर रही थी पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट से बचाने के लिए। शायद ये हमले ना होते अगर एक कठपुतली हुकूमत को एक आईनी तरीके से हटाया न जाता। शायद ये हमले ना होते कि अगर पाकिस्तान के बरादर ममालिक और दोस्त ममालिक के साथ जो ताल्लुकात को ख़राबी के हवाले से आखिरी हद तक पहुंचा दिया गया था, उसको पीडीएम की हुकूमत पूरी यकसुई के साथ दोबारा बेहतर करने में जो दिन रात कोशिश कर रही थी, उसके लिए ये हमले किए गए कि ये ताल्लुकात दोबारा इस्तवार ना हों। शायद ये हमले ना किए जाते 9 मई 2023 को अगर खाना काबा की मॉडल की घड़ी और जेवरात और ज़मीनों की ख़रीद व फ़रोख्त और करप्शन की जो उस वक़्त भरमार थी, उसका अगर नोटिस पीडीएम की हुकूमत ना लेती तो शायद ये हमला ना किया जाता। शायद ये हमला ना किया जाता अगर 190 मिलियन पाउंड में जो बदतरीन ख़यानत की गई और वो एक कौमी जुर्म था, उसका अगर पीडीएम की हुकूमत नोटिस ना लेती तो शायद ये हमले ना किए जाते। शायद ये हमले ना किए जाते अगर बाज़ अहम ओहदों पर मेरिट से हटकर अगर पीडीएम की हुकूमत अपॉइंटमेंट्स कर देती तो शायद ये हमले ना होते। और शायद ये हमला ना होता 9 मई 2023 को कि अगर चीफ इलेक्शन कमिश्नर का ऑफिस जो एक फॉरेन फंडिंग का केस था, उसका अगर नोटिस ना लेता और स्टेट बैंक के पास बिला खौफ तरदीद ये कहा जा सकता है जो एविडेंस था इररिफ्यूटेबल, उससे अगर नज़र चुरा ली जाती तो शायद 9 मई 2023 को ये हमले ना होते। तो मैं ये समझता हूँ कि 9 मई को न सिर्फ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बगावत की गई बल्कि रियासती इदारों के ख़िलाफ़ बगावत की गई। तो सवाल ये पैदा होता है कि कोई जमहूरी मुल्क, कोई आइन और कानून पर चलने वाला मुल्क अपने हीरोज़, अपने शहदा के साथ ये संगीन मजाक और उनके ख़िलाफ़ जो बदतरीन ज़ुबान इस्तेमाल की गई और जिस तरह से जत्थे उनके ऊपर हमला आवर हुए, कोई मुल्क इसको बर्दाश्त कर सकता था? तो मैं समझता हूँ कि इसका जवाब साफ नफ़ी में है। क्या अमेरिका में और बरतानिया में फसादियों को, चाहे वो 2007 हो और चाहे वो हालिया दिनों में 2021 में जो वहाँ पर हमले हुए, क्या उनको
کھلی چھٹی دی گئی؟ کیا وہاں پر کالم نگاروں اور دانشوروں نے کوئی کامنٹ نہیں کیا؟ کیا ان کو سزائیں نہیں دی گئیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ ایسے فسادیوں کو جو قوم کے خلاف بلا سوچے سمجھے اور اپنی ذات کے لیے جہاں پر بھی حملہ آور ہوئے، قانون نے ان کو اپنی گرفت میں لیا. اور سب سے بڑی مثال حضرت بابا قوم حضرت قائد اعظم کی ہے کہ ان کی جو تاریخی، ان کی جو جدوجہد تھی، ان کی جو قربانیاں تھیں، ان کی جو محنت تھی، کوئی ایسی کوئی مثال ملتی ہے تاریخ میں کہ جہاں پر بدزمانی، گالم گلوچ یا اس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کیے گئے ہوں؟ میں سمجھتا ہوں کہ حضرت قائد اعظم کی جو تحریک ہے، ان کی لیڈرشپ ان تمام چیزوں سے بلند ہے، اور وہ ایک مثال ہے پوری قوم کے سامنے. اور صرف یہ نہیں، پاکستان کی تاریخ دیکھ لیں. 1947 کے بعد کیا کیا کڑے امتحانات سے سیاستدان نہیں گزرے، کتنی کتنی عظیم سیاستدانوں نے قربانیاں نہیں دیں، اور کتنے کتنے سخت ان کے اوپر رقیق حملے نہیں ہوئے، اور جیلیں برداشت کی، ہتھکڑیاں. مگر پاکستان کی تاریخ گواہ ہے کہ ماں سوائے 9 تاریخ کے واقعے کے جب کبھی اس طرح کے امتحانات سے سیاستدان گزرے تو کسی نے کہا کہ پاکستان کھپے، اور کسی نے کہا کہ تمام تر مظالم اور تمام تر مشکلات اور ظلم کی جو پہاڑ تھے ان کو برداشت کیا، اور کہا کہ میں پاکستان کے خلاف ایک لفظ بھی بولنا تو دور کی بات، میں سوچ بھی نہیں سکتا. یہ ہیں وہ مثالیں جو پاکستان کی جو حالیہ تاریخ ہے وہ اس سے بھری پڑی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج ہم یہاں پر یہ جو اسپیشل سیشن ہم نے کابینہ کا جو یہاں پر بلایا ہے، اور میں آپ سب کا شکر گزار ہوں کہ 9 مئی کے حوالے سے وہ جنہوں نے حملے کیے وہ چاہتے ہیں کہ آج اس کے اوپر جھوٹ کا پردہ گرا دیا جائے، اور یعنی ڈھڑائی کے ساتھ قوم کو جھوٹ اور تمام تر جو دوسرے ہتھ کنڈے کے ذریعے قوم کی توجہ جو ہے وہ دوسری طرف مبذول کروائی جائے. یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے، آپ کو یاد ہے کہ 35 پنکچر کی بات کی تھی، اور جب اس کا راز کھلا تو ان کے پاس منہ چھپانے کی کوئی جگہ نہیں تھی. یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے سائفر کے حوالے سے کیا کیا پینترے بدلے، کبھی اس کو امریکی سازش قرار دیا، اور پاکستان کے جو تعلقات ہیں اس میں سرد مہری کے موجب بنے. کبھی انہوں نے یہ کہا کہ نہیں، یہ امریکی سازش نہیں، یہ تو یہاں کے لوگوں کا کردار ہے. پھر دوبارہ پینترا بدلا کہ نہیں، یہ تو امریکی سازش ہے. پاکستان کی نہ صرف رسوائی کی، ہمارے تعلقات کو بہت اس کو ذوف پہنچایا، پاکستان کے تعلقات کو دھچکا لگا.